मेरा टेन्योर है, मैंने अगर किसी की क़यादत को, बिलावल जरदारी को, आसिफा को, बख्तावर को, कोई बेनज़ीर और जुल्फ़िकार भुट्टो का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, उनको तो हम हमेशा इज़्ज़त की निगाह से देखते हैं। लेकिन अब जो मौजूद हैं इस वक्त, उनको अगर कोई मैंने लफ्ज़ कहा हो असेंबली के फ्लोर पर या असेंबली से बाहर, तो आप रिकॉर्ड निकालें और मुझे चैलेंज करें, मैं माफ़ी मांग लूँगी। अब जो मुझे वहाँ जुमले कहे जाते हैं, मीडिया में रिकॉर्ड पड़ा है कि नुसरत अब्बासी अगर कुछ कहती है तो सिंध के इश्यूज़ की बात करती है, अगर कुछ कहती है तो डॉक्यूमेंट्री प्रूफ दिखाती है, अगर कुछ कहती है तो करप्शन पे बात करती है। कभी किसी की ज़ात पर, किसी सामने बहनें बैठी हुई हैं उनकी मैंने ज़ात पर बात की हो, मैंने उन्हें अब्यूज़ किया हो, मैंने उनके ऊपर कोई जुमला कहा हो, तो आज मीडिया, क्योंकि अंदर इंसाफ नहीं मिला, जहाँ की मैं तीसरी बार टेन्योर हूँ, अंदर मुझे इंसाफ नहीं मिला, बाहर आई हूँ मीडिया पे, मीडिया के तवज्जुह से उन सब लोगों को जो मुझे सुन रहे हैं, उन सब के पास कि आप गवाह हैं, आप मीडिया हैं, आप अवाम हैं, आप नुसरत अब्बासी का इंसाफ करें। अगर आप समझते हैं मैं गलत हूँ, मैं आप सब के सामने उन लोगों से माफ़ी मांग लूँगी जिन लोगों ने मुझे गधा कहा, रिकॉर्ड पर है, बागड़ी कहा, सलाम पेश करती हूँ, मुझे बागड़ी कहा, कोई बात नहीं, मैं बागड़ी हूँ, खाना बदोश हूँ, कोई बात नहीं, इज्जत है, बागड़ियों ही कोई तो इज्जत है, बाकी क्या, बाकी तो सबकी जो इज्जत है, लेकिन जो बागड़ी हैं इनकी अपनी पार्टी में कृष्णा, पूंजू भील, ये सब है, उनको आपने इज्जत दी है, तो इसका मतलब है इतने बाइज्जत है ना बागड़ी, मैं तो इज्जत करती हूँ बागड़ियों की। उस खातून ने कल मीडिया पे माफ़ी मांगी है उनसे, इस फ्लोर पर मुझसे माफ़ी नहीं मांगेगी कि उन्होंने बागड़ी तो जो कहा वो मुझे इज्जत दी, एहतराम, लेकिन मुझे गधा कहा, तो मैं गधे के लिए भी इज्जत और एहतराम समझती हूँ, वो भी जानवर है, अल्लाह की मखलूक है, अल्लाह की मखलूक है, क्यों हम गधे को बुरा कहें। लेकिन जिस लहजे में कहा गया उस लहजे की तो माफ़ी मांगी जा सकती है। लेकिन स्पीकर साहब ने आज भी उन स्पीकर को मैंने व्हाट्सएप पे मैसेज किया, मैं कह रही हूँ उनके रिकॉर्ड में मैंने मैसेज किया कि मुझे टाइम दीजिएगा, मुझे टाइम नहीं मिलना था, मुझे पता है। आज भी मुझे कहा गया कि ये इसका बिहेवियर, हसनैन को कहा गया अपनी पार्लियामेंट लीडर हो, अपनी खातून को बिहेवियर सिखाओ, उधर से नहीं कहा गया मुकेश को कि तुम भी अपनी खवातीन को बिहेवियर सिखाओ। सुने इंसाफ का तकाजा क्या कहता है कि एक स्पीकर अगर इधर कह रहा है तो उधर भी कहे। अगर आज कहा भी उन्होंने, चले मैंने नहीं सुना, उन्होंने अपने उनको भी कहा होगा कि इधर भी मिसबिहेव हुआ है, चलो हुआ, फिर उन्होंने कहा कि इसने मुझ पर शाउट किया, मैं आपको, आप मीडिया हैं, रिकॉर्ड पे पड़ा है, उन्होंने मुझ पर शाउट किया, कर सकते हैं मुझ पर, वो स्पीकर हैं, करें, मैं जैसी भी मेंबर हूँ। उन्होंने कहा मैं तुम्हें निकाल सकता हूँ, कल उस मेंबर ने, कुलसूम ने कहा निकालो इसको, निकालो निकालो। कुलसूम स्पीकर तो नहीं है, डिप्टी स्पीकर तो नहीं है, निकालो इसको निकालो। मैंने क्या किया है, आपसे सवाल पूछती हूँ, मैंने क्या किया? हाँ, क़यादत पे कुछ कहा तो निकाल दो नुसरत को। मैं सिर्फ अब एक सेकंड में कहूँगी, बख्तावर जरदारी, आसिफा जरदारी, बस और किसी को नहीं। आपकी तरबियत आपकी माँ ने की, हमें आप पर फ़ख्र है। मुझे उम्मीद है और मुझे यकीन है आपने कभी नहीं कहा होगा अपनी ख़वातीन को कि मुखालफत पर इतना आओ कि उसकी माँ तक चली जाओ, इतनी मुखालफत करो कि असेंबली में उसकी ज़ात पर चली जाओ। मुझे यकीन है बिलावल ने भी नहीं कहा होगा, क्योंकि वो बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की तरबियत में पले बढ़े हैं, नहीं। लेकिन आज ये सवाल छोड़े जा रही हूँ कि अगर आपने नहीं कहा उनको, आपने नहीं कहा कि मुखालफत में पीपल्स पार्टी का मंशूर है कि मुखालफत में अपनी उन ख़वातीन को जो मुखालिफ हैं उनकी ज़ात पे कैरेक्टर एसिसिनेशन करो, उसको नंगी गालियाँ दो, ये आपने नहीं कहा, तो किसने कहा? इसका आपको पूछना पड़ेगा, तहकीकात करनी पड़ेगी, वरना पीपल्स पार्टी में आने वाली बहनें बेटियां 10 बार सोचेंगी कि यहाँ पर ये तरबियत दी जाती है कि जमहूरी जद्दोजहद के बजाय ऐसी जद्दोजहद करो
جس میں سامنے والی خواتین جو بولیں، کچھ کہیں، بولڈ ہو کر بولیں، اس کا ٹینور ہے میں نے اگر کسی کی قیادت کو، بلاول زرداری کو، آصفہ کو، بختاور کو، کوئی بے نظیر اور ذوالفقار بھٹو کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ان کو تو ہم ہمیشہ عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، لیکن اب جو موجود ہیں اس وقت، ان کو اگر کوئی میں نے لفظ کہا ہو اسمبلی کے فلور پر یا اسمبلی سے باہر، تو آپ ریکارڈ نکالیں اور مجھے چیلنج کریں، میں معافی مانگ لوں گی۔ اب جو مجھے وہاں جملے کہے جاتے ہیں، میڈیا میں ریکارڈ پڑا ہے کہ نصرت عباسی اگر کچھ کہتی ہے تو سندھ کے ایشوز کی بات کرتی ہے، اگر کچھ کہتی ہے تو ڈاکومنٹری پروف دکھاتی ہے، اگر کچھ کہتی ہے تو کرپشن پہ بات کرتی ہے۔ کبھی کسی کی ذات پر، کسی سامنے بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں ان کی میں نے ذات پر بات کی ہو، میں نے انہیں ابیوز کیا ہو، میں نے ان کے اوپر کوئی جملہ کہا ہو، تو آج میڈیا کیونکہ اندر انصاف نہیں ملا، جہاں کی میں تیسری بار ٹینور ہوں، اندر مجھے انصاف نہیں ملا، باہر آئی ہوں میڈیا پہ، میڈیا کے توسط سے ان سب لوگوں کو جو مجھے سن رہے ہیں، ان سب کے پاس کہ آپ گواہ ہیں، آپ میڈیا ہیں، آپ عوام ہیں، آپ نصرت عباسی کا انصاف کریں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں میں غلط ہوں، میں آپ سب کے سامنے ان لوگوں سے معافی مانگ لوں گی جن لوگوں نے مجھے گدھا کہا، ریکارڈ پر ہے، باگڑی کہا، سلام پیش کرتی ہوں مجھے باگڑی کہا، کوئی بات نہیں، میں باگڑی ہوں، خانہ بدوش ہوں، کوئی بات نہیں، عزت ہے، باگڑیوں ہی کوئی تو عزت ہے، باقی کیا، باقی تو سب کی جو عزت ہے، لیکن جو باگڑی ہیں ان کی اپنی پارٹی میں کرشنا، پونجو بھیل، یہ سب ہے، ان کو آپ نے عزت دی ہے، تو اس کا مطلب ہے اتنے باعزت ہے نا باگڑی، میں تو عزت کرتی ہوں باگڑیوں کی۔ اس خاتون نے کل میڈیا پہ معافی مانگی ہے ان سے، اس فلور پر مجھ سے معافی نہیں مانگے گی کہ انہوں نے باگڑی تو جو کہا وہ مجھے عزت دی، احترام، لیکن مجھے گدھا کہا، تو میں گدھے کے لیے بھی عزت و احترام سمجھتی ہوں، وہ بھی جانور ہے، اللہ کی مخلوق ہے، اللہ کی مخلوق ہے، کیوں ہم گدھے کو برا کہیں؟ لیکن جس لہجے میں کہا گیا اس لہجے کی تو معافی مانگی جا سکتی ہے، لیکن اسپیکر صاحب نے آج بھی ان اسپیکر کو میں نے واٹس ایپ پہ میسج کیا، میں کہہ رہی ہوں ان کے ریکارڈ میں نے میسج کیا کہ مجھے ٹائم دیجیے گا، مجھے ٹائم نہیں ملنا تھا، مجھے پتہ ہے، آج بھی مجھے کہا گیا کہ یہ اس کا بیہیویئر، حسنین کو کہا گیا اپنی پارلیمان لیڈر ہو، اپنی خاتون کو بیہیویئر سکھاؤ، ادھر سے نہیں کہا گیا مکیش کو کہ تم بھی اپنی خواتین کو بیہیویئر سکھاؤ۔ سنیں انصاف کا تقاضا کیا کہتا ہے کہ ایک اسپیکر اگر ادھر کہہ رہا ہے تو ادھر بھی کہے، اگر آج کہا بھی انہوں نے، چلے میں نے نہیں سنا، انہوں نے ان کو بھی کہا ہوگا کہ ادھر بھی مس بیہیو ہوا ہے، چلو ہوا، پھر انہوں نے کہا کہ اس نے مجھ پر شاؤٹ کیا، میں آپ میڈیا ہیں، ریکارڈ پہ پڑا ہے، انہوں نے مجھ پر شاؤٹ کیا، کر سکتے ہیں مجھ پر، وہ اسپیکر ہیں، کریں، میں جیسی بھی ممبر ہوں، انہوں نے کہا میں تمہیں نکال سکتا ہوں، کل اس ممبر نے، کلثوم نے کہا نکالو اس کو، نکالو، کلثوم اسپیکر تو نہیں ہے، ڈپٹی اسپیکر تو نہیں ہے، نکالو اس کو، نکالو۔ میں نے کیا کیا ہے؟ آپ سے سوال پوچھتی ہوں، میں نے کیا کیا؟ ہاں قیادت پہ کچھ کہا تو نکال دو نصرت کو۔ میں صرف اب ایک سیکنڈ میں کہوں گی، بختاور زرداری، آصفہ زرداری، بس اور کسی کو نہیں۔ آپ کی تربیت آپ کی ماں نے کی، ہمیں آپ پر فخر ہے، مجھے امید ہے اور مجھے یقین ہے آپ نے کبھی نہیں کہا ہوگا اپنی خواتین کو کہ مخالفت پر اتنا آؤ کہ اس کی ماں تک چلی جاؤ، اتنی مخالفت کرو کہ اسمبلی میں اس کی ذات پر چلی جاؤ۔ مجھے یقین ہے بلاول نے بھی نہیں کہا ہوگا، کیونکہ وہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی تربیت میں پلے بڑھے ہیں، نہیں۔ لیکن آج یہ سوال چھوڑے جا رہی ہوں کہ اگر آپ نے نہیں کہا ان کو، آپ نے نہیں کہا کہ مخالفت میں پیپلز پارٹی کا منشور ہے کہ مخالفت میں اپنی ان خواتین کو جو مخالف ہیں ان کی ذات پہ کیریکٹر ایسیسینیشن کرو، اس کو ننگی گالیاں دو، یہ آپ نے نہیں کہا، تو کس نے کہا؟ اس کا آپ کو پوچھنا پڑے گا، تحقیقات کرنی پڑے گی، ورنہ پیپلز پارٹی میں آنے والی بہنیں بیٹیاں 10 بار سوچیں گی کہ یہاں پر
یہ تربیت دی جاتی ہے کہ جمہوری جدوجہد کے بجائے ایسی جدوجہد کرو جس میں سامنے والی خواتین جو بولیں، کچھ کہیں، بولڈ ہو کر بولیں، اس کی